बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 1 बाई 1 न्यूज़ HD। अहम खबर शामिल करते हैं। हुर्मत रसूल की खातिर अपना तन मन धन सब कुछ कुर्बान करने को तैयार हैं। हुकूमत भारतीय सफ़ीर को मुल्क बदर करने के साथ साथ भारतीय मसनूआत का मुकम्मल बायकाट करके मोहब्बत रसूल का सबूत दें। इन ख्यालात का इजहार मरकज़ी जमीयत अहले हदीस व अहले हदीस यूथ फोर्स फैसलाबाद के ज़ेर एहतमाम हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रैली से सूबाई अमीर इलामा अब्दुर्रशीद हिजाज़ी, प्रोफेसर नजीबुल्लाह तारक, मौलाना मोहम्मद यूसुफ अनवर, कारी मोहम्मद हनीफ भट्टी, खालिद महमूद आज़म आबादी, हाफिज़ मोहसन हमीद, अब्दुल मनान नूरपुरी, अबू हुरैरा सल्फ़ी, अब्दुल कय्यूम अनवर, हाफिज़ शाहद अशरफ और दीगर ने खिताब के दौरान किया। रैली मरकज़ी जामिया मस्जिद अहले हदीस अमीपुर बाज़ार से शुरू होकर घंटाघर चौक में इख्तिताम पजीद हुई। शिरका ने रैली में बैनर्स, जमाती झंडे उठा रखे थे और भारत के ख़िलाफ़ मुसलसल नारेबाजी करते रहे कि गुस्ताख़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सज़ा सरतन से जुदा, सरतन से जुदा, हिंदुस्तान की बर्बादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी। सूबाई अमीर अल्लामा अब्दुर्रशीद हिजाज़ी ने घंटाघर चौक में इख्तितामी खिताब करते हुए कहा कि बीजेपी के अरकान ने हमारे प्यारे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की शान में गुस्ताखी करके दुनिया भर में बसने वाले 1.5 अरब से ज़ायद मुसलमानों के जज्बात को मजरूह किया। हम भारतीय हुकूमत को बता देना चाहते हैं कि उसने अपनी तबाही और बर्बादी को दावत दे दी है। अब दुनिया की कोई ताकत इसे टूटने से नहीं बचा सकती। हम मुसलमान सब कुछ बर्दाश्त कर लेंगे मगर अपने प्यारे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया और उम्महातुल मोमिनीन की तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकते। अक़वाम मुत्तहिदा और आसी वगैरह दीगर आलमी अदारे होश के नाखून लें और तहफ़्फ़ुज़ अंबिया को यकीनी बनाने के लिए कानून साजी करें, वरना आलमी सतह पर अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब होने से दुनिया की कोई ताकत नहीं बचा सकेगी। नामवज़ रिसालत की रैली से अमीर हमज़ा का खिताब। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को दबाना ना भूलिएगा ताकि आने वाली हर नई वीडियो आपको मौसूल हो सके। तो देखते रहिएगा हमारा और आप सबका अपना चैनल 1 बाई 1 न्यूज़ HD। भेजा वो जनाब साद रिजवी साहब के साथ बैठा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि साद रिजवी साहब भी हुर्मत रसूल के मामले में वो हमारे साथ है, हम उनके साथ हैं। हाँ मेरे भाइयों, ये जनाब सईद भी, ये असद भी और ये साद भी आज मुफ्ती फैसलाबाद में फैसला है। हुर्मत रसूल की खातिर हम एक हैं। हुर्मत रसूल पर जानी कुर्बान है, रसूल पर जानी कुर्बान है। और देखो यार उनकी एक सजा देखो यार, टाइम थोड़ा ये मेरे ना दाईं तरफ अल्लाह पर ये शेख याकूब साहब तशरीफ फरमाए और ये जनाब हाफिज फैयाज साहब हैं और साथ जनाब मौलाना जाहिदुल कासमी हाफिज़हुल्लाह तशरीफ फरमा है। यार जाहिद में क्या नाम है? जाहिद का मतलब ये पैगाम है जाहिदुल कासमी का जो भी अल्लाह के साथ करा है। पैगाम ये अल्लाह अल्लाह हुजूर की हुर्मत के लिए हम ऐसे जाहिद हैं, सारा जहान कुर्बान कर देंगे पर हुजूर की हुर्मत पर आंच नहीं आने देंगे। हुजूर की हुर्मत पर आंच फिर नारा लगाओ यार, हाफिज मोहम्मद सईद का हुर्मत रसूल पर जान भी, हुर्मत
اگر میں دو کے آدھی ہو جائے نا ان اللہ وطر یحب الوطر اللہ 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 سبحان اللہ. اور میرے بھائیوں میرے بھائیوں میرے بھائیوں رب کعبہ کی قسم ہے اللہ اکبر حرمت رسول پر جان بھی بولو حرمت رسول پر جان بھی حرمت مصطفیٰ پر جان بھی قربان ہے. تو آج ہم پھر اعلان کرتے ہیں انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ اللہ. اور تو جناب وہ جو ہے نا ایک تو ہے نا ہمارے پاکستان کے مفتیان یہ اہل حدیث کا مفتی ہے یہ اہل سنت والجماعت بریلوی کا ہے مفتی ہے یہ اہل تشیع کا مفتی ہے یہ اہل دیوبند کا مفتی ہے. ہمیں مفتیان ہیں ایک ایک جماعت میں بڑے بڑے مفتیان ہیں پر یہ سارے غیر سرکاری ہیں. اور میرے بھائیوں عمان خلیجی ریاست کا ایک مفتی ان کا نام ہے احمد بن حمد الخلیلی سلطان عمان کا. اس نے کہا مفتی صاحب بیان دو بیان کیا دیا اللہ اللہ پڑھ کر سنا دوں اور سنا دوں اور سنا دیا پھر عمل کرو گے. کہتے ہیں یقوم المسلمون کلہم سارے مسلمان اکٹھے کھڑے ہو جاؤ اس ہندو دشمن کے خلاف جس نے حضور کی توہین کی ہے. آگے کیا کہتے ہیں وہ حرب حضور کی توہین انہوں نے کر کے کیا کیا ہے انہوں نے جنگ کا اعلان کیا ہے. علی کل مسلم ہر مسلمان پر یہ جنگ فرض ہے فی مشارق الارض و مغاربہا چاہے دنیا کے مشرق و مغرب ہو. اس لیے میں کہتا ہوں سارے ایک ہے ساری دنیا کے مسلمان ایک ہے. حضور کے نام پر بچے بھی قربان بیویاں بھی قربان جانیں بھی قربان سارا جہان قربان ساری زمین قربان جن کا بدل میں رب نے دیا اللہ اللہ مقابلے پر جو آئے سارے قربان. اور سنو جبریل بھی قربان اور سنو اور جبریل بھی قربان اور میکائیل بھی قربان اور سارے فرشتے قربان ساری کائنات قربان. یہ عقیدہ حافظ محمد سعید کے نمائندے امیر حمزہ کا اسی پر سب کو دعوت دیتے ہیں. اللہ اسی پر موت عطا فرما. انشاءاللہ تحریک چلے گی بولو انشاءاللہ تحریک انشاءاللہ تحریک چلے گی. یہ جو چمدار ہے نا یہ کھربوں پتی ہے وہ ابو لہب بھی کھربوں پتی تھا وہ بھی کھربوں پتی تھا. رب نے کہا اس کے مال کوئی کام نہ آیا. انشاءاللہ انشاءاللہ یہ حضور کی تم نے بے حرمتی کی میرے رب کا فیصلہ مانیو. مجھے اب یہ نظر آتا ہے کہ حضور حرمت رسول پر جان بھی قربان ہے. یہ بینر فیصلہ آباد میں ہے انشاءاللہ دلی میں بھی لہرائے گا یہ مودی کے سینے پر لہرائے گا یہ کر کے رہے گا. تمام بھائی ادھر ہی کھڑے ہوں گے کوئی واپس نہیں جائے گا اور قائدین کے پیچھے ہوں گے. یہ سارے سائڈ پر بھائی سائڈ پہ چلے جائیں پیچھے چلے جائیں ادھر سے بھی پیچھے کوئی بھائی ادھر نہیں رہے گا. سب قائدین کے پیچھے ہو جائیں سب قائدین کے پیچھے چلے جائیں کوئی بھائی قائدین کے آگے نہیں ہوگا. حرمت رسول پر میں کہوں گا حافظ سعید کا کیا پیغام آپ نے کہنا حرمت رسول پر جان بھی قربان ہے. حافظ سعید کا کیا پیغام حافظ سعید کا کیا حضرت جبریل آ گئے حضرت میکائیل آ گئے زمین پر ترازو قائم کر دیا. ایک پلڑے میں مجھے رکھا دوسرے پلڑے میں 10 بندوں کو رکھا. میرا پلڑا بھاری پھر 100 کے ساتھ میرا پلڑا بھاری پھر 1000 کے ساتھ میرا پلڑا بھاری پھر ساری کائنات کے ساتھ محمد کا پلڑا بھاری. یہ حضور کی بات ہے محمد کا پلڑا بھاری. میں کہوں تو حضرت محمد کریم علی شان کا پلڑا بھاری. اور میرے بھائیوں دوسری بار رب نے پھر میزان قائم کیا پھر جنت کے دروازے پہ میزان قائم ہوا.
जन्नत में जाने लगे। जिब्रील मीकाईल साथ है, जन्नत के दरवाजे पर तराजू, फिर इसी मंजर का इजहार। इसका मतलब ये है जमीन पर भी तराजू, जन्नत पर भी तराजू, सारी कायनात, सातों आसमान, सातों ज़मीनें, फरिश्ते, जिन्नात, सारे इंसान, सारी मखलूक़ात। एक तरफ आमना के लाल हुजूर करीम का पलड़ा बारा। और मेरे भाइयों, ये मेरे हुजूर की शान है। मोहम्मद करीम को दूसरे नंबर पर कर दे। उसने कहा जब मैंने इंसाफ का दरवाजे सामने रखा, फिर ना हजरत ईसा, ना हजरत मूसा, ना आइंस्टाइन, ना कोई और पहले नंबर पर आए। इंसाफ के तराजू में तो हजरत मोहम्मद करीम आए। और मेरे भाइयों, मेरे खाने जनाबे वाला आज फिर पल्ला रखा, कनाडा में अकेडमी बनाई, लाखों डॉलर, करोड़ों डॉलर खर्च किया। और अमेरिका का एक साबिक फौजी अफसर जो बहुत बड़ा थिंक टैंक, उसने कहा मिल्ट्री हिस्ट्री में देखो कायनात की और सारी इंसानी हिस्ट्री की तारीफ को देखो। आज अपनी शिकस्त को भी देखा, मुझे नजर आया एक जनरल नजर आया जिनका नाम हजरत मोहम्मद करीम है। नंबर 1 वो है जिनकी जग में भी रहमत है। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। आज उस अजीम पैगंबर के लिए मैसेज पैगाम मोदी के लिए। आप देखें एक तस्वीर, हजरत हाफिज मोहम्मद सईद हाफिज़हुल्लाह, और जिन्होंने ये स्लोगन दिया हुर्मत रसूल पर जान भी। आज जनाब सारी मिल्लत इस्लामिया पाकिस्तान की, हत्ता के अल्लाह अकबर दुनिया में बहुत सारे लोग कहते हैं हुर्मत रसूल, हुर्मत रसूल। नारे हम अपनी चंदे को अपने जिस्मों के टुकड़े को दरवाजे में खवाना करने के, तो फिर नारों का भरपूर जवाब दे। नारे तकबीर, हुर्मत रसूल पर, हुर्मत रसूल पर, हुर्मत रसूल पर। नारे
का जरा कभी गया मैं बहुत गया सुना जरा। यूट्यूब पर हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और घंटी का निशान दबाना ना भूलिएगा ताकि आने वाली हर नई वीडियो आपको मौसूल हो।